बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इमरान खान के आज तारीखी हिस्टोरिकल जलसे में शिरकत करने के लिए आया हूं, और वो लोग जिन्होंने एक गैर जिम्मेदाराना मास्टर प्लान बनाया था, गंदा और परागंदा प्लान बनाया था कि आज सारी कौम इमरान खान के साथ है और उनको छुपने की जगह नहीं मिल रही है, और उनको छुपने की जगह नहीं मिल रही है। मुमकिन है कल पे फर्द जुर्म लग जाए, हमजा शहबाज शरीफ पे फर्द जुर्म लग जाए, राना सनाउल्लाह पे ANF की फर्द जुर्म लग जाए, अब्बासी पे लग जाए। ये सारे चोर, डाकू, लुटेरे, बेईमान आज 25 आदमी सूबे में नाहल हो गए हैं। और कल परसों उमर बंदयाल साहब ने एक जबरदस्त सो मोटिव फैसला दिया। हालांकि मैं उमर बंदयाल साहब को बिल्कुल कभी हाई कोर्ट में मेरा कोई अमल दखल नहीं है कभी जिंदगी में, लेकिन फतेह खान बंदयाल मेरे मौसन थे। उन्होंने मुझे मेडिकल कॉलेज दिया, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी दी उनके वालिद ने। क्या कौम को पता नहीं है? 2 प्राइम मिनिस्टर हैं, एक कहता है इलेक्शन लड़ो, दूसरा कहता है 14 गालियां दी हैं। कल ARY ने एक फंक्शन में 200 दफा इमरान खान का नाम लेने की रिकॉर्डिंग सुनाई है। आप मुझे बताएं कि 14 दफा इन्होंने कमर जावेद बाजवा को गाली दी और फैज को गाली दी। अब 14 मरतबा जूते चाट रहे हैं, और कल इन्होंने दरखास्त की है कि हमें 1.5 साल खुदा के वास्ते दे दो, हम किस्तवार जो है पेट्रोल की कीमत कम करेंगे, हमें 1.5 साल की गारंटी दे दो। गारंटी इनका बाप देगा? कौम तो सड़कों पे होगी आज मुल्तान के जलसे के फैसले के बाद। यहां जिंदगी की गारंटी नहीं है, 1.5 साल की इनको कौन गारंटी देगा? आसफ जरदारी ने इनको लक्ष्मी चौक में ले जाके हाथ पांव बांध के मारा है। किसको नहीं पता है कि इस मुल्क में 2 वजीर आजम है, नवाज शहबाज? किसको नहीं पता इस मुल्क में 2 वजीर खजाना है, मुफ्ता और इसहाक? किसको नहीं पता 2 वजीर पेट्रोलियम है? किसको नहीं पता? सर, इन्होंने इस कौम को मजाक बना दिया है। ये न्यूक्लियर पावर है और पाकिस्तान की अजीम अफवाज पर हमें नाज है, लेकिन अगर माशी तौर पर तबाह हो गए तो मुल्क तबाह हो जाएगा। जब मैं ढाका में और राजशाही में खिताब करता था तो लोग मुझे कहते थे कि आप लोगों की क्यादत चोर है और माशी तबाही, बांग्लादेश अलहदा हो जाएगा। आज जो मुल्क के माशी हालात हैं वो बिल्कुल ऐसे हैं कि पाकिस्तान को बचाना है तो इलेक्शन करवाने हैं। ये इलेक्शन आज मुझे कहें आप, मैं कल इमरान खान को इसी असम्बली से वजीर आजम बनवा सकता हूं। 1 वोट का फर्क है सिर्फ, इंशाल्लाह। इसी असम्बली में 1 वोट का फर्क है। बेशक मुझे बहादराबाद ही ना क्यों ना जाना पड़े। इस मुल्क में कौमी असम्बलियों से हमने इस्तीफे दिए हैं इमरान खान के इशारे पे, उसके हुक्म पे। पिछले धरने पे मैंने इस्तीफा नहीं दिया था, इस दफा इस्तीफा दिया है। और आज जो 25 मेंबर नाहल हुए हैं, हमें पंजाब की असम्बलियों से भी इस्तीफे दे देने चाहिए। हमें इलेक्शन की तरफ जाना है, और इलेक्शन के जाने के लिए अब कोई फर्क नहीं पड़ता। किसी के पास पंजाब में अक्सरियत नहीं है। आज के जलसे में मैं शाम को इमरान खान से रिक्वेस्ट करूंगा कि हमने इस्तीफे दिए हैं। PTI के मेंबरों को सलूट करता हूं जिन्होंने कौमी असम्बली में इस्तीफे दिए हैं। इसी तरह इमरान खान के ये दरखास्त पे पंजाब में भी इस्तीफे देंगे। और जो कॉल आज इमरान खान देगा, जिस डेट की देगा, आप देखेंगे समंदर होगा। पाक फौज गोली नहीं चला सकती अपनी अवाम पे, टीयर गैस तो उसके पास है ही नहीं है। सो इसलिए पाक अजीम फौज अपनी जिम्मेदारियों को समझती है। इस मुल्क में वाहिद हल इलेक्शन है, और जिसने ये मास्टर प्लान बनाया अदम एतमाद का और 1 वोट की अक्सरियत, ये विल्सन नहीं है शहबाज शरीफ। जब तारीख होती है इसको चुक पड़ जाती है, कभी इसकी अपॉइंटमेंट निकल आती है। सो बाकी बातें रात जलसे में करूंगा। मेरे मुर्शद अताउल्लाह शाह बुखारी और शोरश का शहर है, अल्लाह ताला उनकी कब्र पे करोड़ों रहमतें करे। शेख साहब ये फरमा दीजिएगा, सर आपने शेख साहब आपने इमरान खान को मशवरा दिया था
قومی اسمبلی ڈیزالو کرنے کا، تو وہ بھی نہیں مانا، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی ریزائن والا استعفیٰ وہ آپ کا مان لیں گے؟ دیکھیں، میں عمران خان کے ساتھ ہوں. میں نے اسے گزارش کی تھی گورنر آج لگا دیں. میں نے اسے گزارش کی تھی کہ اب کیا آپ سے عرض کروں کہ ایمرجنسی لگا دیں. میں نے اس سے عرض کی تھی اسمبلیاں توڑ دیں. اگر آج میں نے تقریر کی تو میں اسے کہوں گا کہ پنجاب کی اسمبلیوں سے استعفے دے، ورنہ کم از کم پنجاب میں گورنر آج لگا دیں. گورنر سر وزیر خارجہ ایک نہیں ہے. اگر کہیں تو میں بتا سکتا ہوں. آپ کو بھی پتا دو ہے. دیکھیں، آپ بلاول گیا ہے ایک وزیر خارجہ جہاں کے صرف فوڈ سیکیورٹی کے 4 وزیروں نے شرکت کی، اور ایک آپ کے شہر کی بھی وزیر خارجہ نا. اپنے شہر سے بے وفائی تو نہ کرے. سر آپ گورنر راج کی بات کر رہے ہیں. جلسے میں تاریخ جو لانگ مارچ کی دینے کے لیے جا رہے ہیں، کیا وہ آگے دیں گے کیونکہ پنجاب کا فیصلہ آگے؟ مجھے نہیں پتا. سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بیک فٹ؟ اگر مجھے پتا بھی ہے تو یہ میں نہیں بتاؤں گا کہ 28 سے پہلے تاریخ آ جائے گی. 28 سے پہلے اسی مہینے میں عمران خان تاریخ دے گا. اور میں یہ کہہ چکا ہوں، 1 مہینے سے کہہ رہا ہوں کہ 31 مئی تک اہم فیصلے ہوں گے، اور عمران خان 31 مئی سے پہلے 28 مئی سے پہلے. اچھا سر، یہ فرما دیجیے گا، گورنر راج کی بات کی ہے تو گورنر راج کیسے لگائیں گے کہ گورنر راج گورنر نے لگانا ہوتا ہے. گورنر تو ہے ہی نہیں. پھر اگر ایسے جانا ہے تو 2 چیف منسٹر ہیں، 2 گورنر ہیں، 2 پرائم منسٹر ہیں. جس کا سپریم کورٹ گورنر بنائے وہ پنجاب میں گورنر آج لگا دے. جی بیٹے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی دوبارہ گورنمنٹ کو اکثریت کے ساتھ لانے کے لیے شہباز شریف کو بطور حلالہ استعمال کیا گیا ہے؟ حلالے کا مطلب مجھے نہیں پتا، آپ بیٹی ہیں میری. لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ عمران خان کو جنہوں نے بکرا بنایا وہ ساری زندگی پچھتائیں گے. قوم ساری عمران خان کے ساتھ ہے. شیخ صاحب یہ فرما دیجیے گا سر، شیخ صاحب آپ نے عمران خان کو مشورہ دیا تھا قومی اسمبلی ڈیزالو کرنے کا، تو وہ بھی نہیں مانا، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی ریزائن والا استعفیٰ وہ آپ کا مان لیں گے؟ دیکھیں، میں عمران خان کے ساتھ ہوں. میں نے اسے گزارش کی تھی گورنر آج لگا دیں. میں نے اسے گزارش کی تھی کہ اب کیا آپ سے عرض کروں کہ ایمرجنسی لگا دیں. میں نے اس سے عرض کی تھی اسمبلیاں توڑ دیں. اگر آج میں نے تقریر کی تو میں اسے کہوں گا کہ پنجاب کی اسمبلیوں سے استعفے دے، ورنہ کم از کم پنجاب میں گورنر آج لگا دیں. گورنر سر وزیر خارجہ ایک نہیں ہے. اگر کہیں تو میں بتا سکتا ہوں. آپ کو بھی پتا دو ہے. دیکھیں، آپ بلاول گیا ہے ایک وزیر خارجہ جہاں کے صرف فوڈ سیکیورٹی کے 4 وزیروں نے شرکت کی، اور ایک آپ کے شہر کی بھی وزیر خارجہ نا. اپنے شہر سے بے وفائی تو نہ کرے. سر آپ گورنر راج کی بات کر رہے ہیں. جلسے میں تاریخ جو لانگ مارچ کی دینے کے لیے جا رہے ہیں، کیا وہ آگے دیں گے کیونکہ پنجاب کا فیصلہ آگے؟ مجھے نہیں پتا. سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بیک فٹ؟ اگر مجھے پتا بھی ہے تو یہ میں نہیں بتاؤں گا کہ 28 سے پہلے تاریخ آ جائے گی. 28 سے پہلے اسی مہینے میں عمران خان تاریخ دے گا. اور میں یہ کہہ چکا ہوں، 1 مہینے سے کہہ رہا ہوں کہ 31 مئی تک اہم فیصلے ہوں گے، اور عمران خان 31 مئی سے پہلے 28 مئی سے پہلے. اچھا سر، یہ فرما دیجیے گا، گورنر راج کی بات کی ہے تو گورنر راج کیسے لگائیں گے کہ گورنر راج گورنر نے لگانا ہوتا ہے. گورنر تو ہے ہی نہیں. پھر اگر ایسے جانا ہے تو 2 چیف منسٹر ہیں، 2 گورنر ہیں، 2 پرائم منسٹر ہیں. جس کا سپریم کورٹ گورنر بنائے وہ پنجاب میں گورنر آج لگا دے. جی بیٹے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی دوبارہ گورنمنٹ کو اکثریت کے ساتھ لانے کے لیے شہباز شریف کو بطور حلالہ استعمال کیا گیا ہے؟ حلالے کا مطلب مجھے نہیں پتا، آپ بیٹی ہیں میری. لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ عمران خان کو جنہوں نے بکرا بنایا وہ ساری زندگی پچھتائیں گے.